जी आइए नाजरीन, एक मरतबा फिर खुश आमदेद। और नेमत इफ्तार में अब सेगमेंट है एक से बढ़कर एक, यानी डिबेट कंपटीशन। और क्वार्टर फाइनल राउंड 2 इसका भी है, क्योंकि जाहिर है हमने कंसिस्टेंट जिस तरह मुकाबले तरतीब दिए हैं उसी अंदाज से उनके मरहले भी एक यकसा हैं। यानी आज क्वार्टर फाइनल राउंड 2 है डिबेट कंपटीशन का भी, और इसके बाद कोई सेगमेंट में भी आपको मालूमात ही मालूमात का भी क्वार्टर फाइनल राउंड नंबर 2 ही देखने को मैसर आएगा। आज तीनों कंटेस्टेंट हस्बे रिवायत हमारे साथ पूरी तैयारी और आबोत आपके साथ मौजूद हैं। कंटेस्टेंट ए हमजा सिद्दीकी, जौहर एकेडमी। जी क्या नाम है आपका? हमजा सिद्दीकी, मोहम्मद अली जौहर एकेडमी। अच्छा, मोहम्मद अली जौहर एकेडमी। पूछ के लिखा करें, रोजाना ये होता है, अच्छा नहीं लगता। मोहम्मद अली जौहर एकेडमी, हमजा सिद्दीकी। और कंटेस्टेंट बी हैं लाइबा शहजाद, डिवीजन स्कूल से इनका ताल्लुक है। कंटेस्टेंट सी मलाइका कुरैशी, ताज तरबियत स्कूल को रिप्रेजेंट कर रही हैं। आप तीनों को बेटा खुश आमदेद, और मेरी तरफ से बहुत सारी दुआएं आपके लिए कि आप तीनों जीत जाएं, लेकिन ऐसा हो नहीं सकता, कोई एक ही जीतेगा। फ्रेश वन बेकर्स, सैलानी मसाला जात, फूड बस्ती, WB बाई हिमानी, नेल्सन पेंट, पिज्ज़ा पॉइंट, इन लोगों ने हमारे साथ ताउन किया, गिफ्ट हैम्पर्स भेजे थे, और आने वाले राउंड्स में भी इंशाल्लाह इन बच्चों के साथ जाएंगे। और बताने चलूँ कि बेलिनी हेयर कलर्स वालों की तरफ से एक 70cc मोटर बाइक का तोहफा है, जो इंशाल्लाह फाइनलिस्ट जो हमारे होंगे, जो फतह का सहरा अपने सर पर सजाएंगे, हम बाइक उनके नीचे सजा देंगे। और इसके अलावा पॉपुलर ग्रुप की तरफ से भी 70cc मोटर बाइक का तोहफा है, बाइक यहाँ से लेकर जाएंगे इंशाल्लाह। जो बच्चे जीत जाएंगे, आज एक से बढ़कर एक डिबेट कंपटीशन में एक से बढ़कर एक कंटेस्टेंट्स हमारे साथ मौजूद हैं, और एक से बढ़कर एक मुंसिफीन आला भी मौजूद हैं। प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अहमद कादरी साहब, मोहम्मद रिजवान जैदी साहब, दोनों को अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। सलमान भाई कैसे हैं? माशाल्लाह। सर अल्हम्दुलिल्लाह आज बहुत ठीक हूँ और बहुत ताज़ा हूँ आपकी दुआ से। नहीं, आप तो हमेशा शगुफ्ता रहते हैं जी, जज़ाकल्लाह। और सरकार का जिक्र जब आप करते हैं तो और ज़्यादा ताज़गी। जज़ाकल्लाह हुज़ूर, बहुत शुक्रिया। और आप दोनों की वजह से ये काफिला यहाँ तक पहुँचा, 20 रमज़ान तक आ गए, थकन का रत्ती बराबर एहसास नहीं। रिजवान जैदी साहब, बिल्कुल मैं यही देख रहा था, 20 रमज़ान और बस मेरा ख्याल 27 तक ये फाइनल, ये 28 में रोजे को इसका करेंगे, 27 को करात का करेंगे, और 29 को इंशाल्लाह क्विज। लेकिन बहरहाल एक बहुत कामयाबी से सफ़र तय हुआ है, दूसरे मरहले में दाखिल हो चुके हैं। अल्लाह करे कि बकिया मरहला भी इसी तरह तय हो जाए जनाब। जी 27 को इंशाल्लाह हम डिबेट कंपटीशन का फाइनल करेंगे आप हजरात की सरपरस्ती में। 28 को मुकाबला उसने क़िरात का फाइनल राउंड होगा, उसको फिर प्रॉपर सेलिब्रेट करेंगे, पूरा टाइम लेंगे और पूरा टाइम देंगे उस मुकाबले को, उस मरहले को। इंशाल्लाह घंटे भर का हमारा ये राउंड होगा, जो फाइनल राउंड होगा। आप हजरात की आरा होंगी, सनाखा हजरात होंगे, हमारे साथ कारी वही ज़फ़र कासमी साहब मौजूद होंगे, जनाब आमिर फयाजी साहब मौजूद होंगे, दीगर मेहमान नज़ीर वक़ार होंगे, और इंशाल्लाह पूरे वक़ार के साथ फाइनल राउंड को हम लोग सेलिब्रेट करेंगे। 27 ऑफ रमज़ान एक से बढ़कर एक का ग्रैंड फिनाले होगा। 28 ऑफ रमज़ान यानी 28वें रोज़े को हम मुकाबला उसने क़िरात का फाइनल राउंड करेंगे, और 29वें रोज़े को, जो मुमकिना आखिरी रोज़ा भी हो सकता है, हम करेंगे मालूमात ही मालूमात यानी क्विज़ कंपटीशन का फाइनल राउंड। आप दोनों मुअज़्ज़ज़ जजेस साहिबान की इजाज़त से मैं आगाज़ करूँगा। कंटेस्टेंट ए हमजा सिद्दीकी, मोहम्मद अली जौहर एकेडमी, आपका वक्त शुरू होता है अब। अस्सलाम वालेकुम। किसी को नाज है मालो दौलत पर, किसी को नाज है सयादतो क़यादत पर, किसी को नाज है ओहदो मनसब पर, लेकिन कायनात की सबसे बड़ी दौलत तो अल्लाह की किताब, सुन्नत रसूल, सहाबा का तरका और औलिया अतकिया का विरसा इल्म है। इल्म में तासीर कुन भी है, इसका दम दमे जिब्रील, इसका नफ्स नफ्से मसीहाई, और इसकी ज़र्ब ज़र्बे कलीवी है। इल्म तर्जुमाने कुरान हो तो मिसले जिब्रीले अमी है, उसके कलाम में तासीर है जो दिलों को जिंदा और जुल्मतों को दूर करती है। हैरत है कि तालीमो तरक्की में है पीछे जिस कौम का आगाज़ इक़रा से हुआ था। सदराल वक़ार, इस्लाम की पहली आवाज़ जो गारे हिरा से उठी थी, वो ये नहीं थी कि नमाज कायम करो, वो ये नहीं थी कि रोज़े रखो, वो ये नहीं थी कि ज़कात अदा करो, वो ये नहीं थी कि हज अदा करो। कहा तो बस इतना कि पढ़ अपने रब के नाम से। जनाब सदर, कुरान पाक में इरशाद बारी ताला है कि अल्लाह तुम में से ईमान वालों और इल्म वालों के दर्जात बुलंद फरमाएगा, और इसी इल्म की बदौलत तो फरिश्तों ने आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करके अशरफुल मखलूकात के दर्जे पर फाइज किया।
ذرا وقار، وہ شخص جنت کے راستے پر ہوتا ہے، اس شخص کے لیے فرشتے اپنے پر بچھاتے ہیں، اس شخص کے لیے زمین و آسمان کی تمام مخلوقات حتیٰ کہ پانی کی مچھلیاں بھی استغفار کرتی ہیں جو حصول علم کے لیے گھر سے نکلے۔ صدیقی وقار، آئیے نظر ڈالتے ہیں آج سے 1440 سال قبل 17 رمضان سن 2 ہجری عظیم الشان معرکہ غزوہ بدر۔ قیدیوں کو یہ منادی دے دی جاتی ہے کہ مسلمان بچوں اور بچیوں کو پڑھانے کے عوض تمہیں رہائی کا پروانہ دے دیا جائے گا، نہ مال و دولت، نظر و جواہر ہی اس علم کے آگے ٹھہر سکے۔ یہ ہے علم کی شان۔ علم کی اہمیت جاننی ہے تو آئیں اصحاب صفہ کا چبوترا دیکھیں، جہاں دنیا کا سب سے بہترین معلم اور سب سے گرد ہوا کرتے تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا قول ہے کہ دولت فرعونوں کا ورثہ ہے اور علم انبیاء کا عطیہ۔ دولت کی حفاظت تم کرتے ہو اور علم تمہاری حفاظت کرتا ہے۔ دولت نے فرعون و نمرود جیسے خدائی کے دعوے دار پیدا کیے، جبکہ علم نے انسان کو حقیقی اور سچے معبود سے متعارف کروایا۔ سبق پھر پڑھ، صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا، لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا۔ شکریہ۔ لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا، اور یہ کام لینے کے لیے 5 سیکنڈ انہوں نے لے لیے ایکسٹرا، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں۔ تقریر کا وقت ختم ہوا، 5 سیکنڈ جو ایکسٹرا تھے اس میں انہوں نے شعر پڑھا، لیکن کوئی بات نہیں، حمزہ صدیقی نے بہت عمدہ تقریر کی۔ مجھے لگا تھا یہ کہہ رہے ہیں کہ میں اپنے تاثر سے میزبان کو جھنجھوڑ دوں گا، زیادہ غصہ آیا تو رستم کو توڑ دوں گا، ایسا ہی لگ رہا تھا مجھے۔ بہرحال توڑا نہیں انہوں نے رستم، اتنی جان ابھی نہیں ہے لیکن جان باقی ہے۔ میں کنٹیسٹنٹ بی لائبہ شہزاد ڈویژن اسکول سے ان کا تعلق ہے۔ جی بیٹا تیار ہیں؟ آپ تو نہیں توڑیں گے رستم؟ چلیں آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صدر گرامی، علم سر وحدت حق، علم بحر بے کراں، علم میراث نبوت، علم آب تشنگاں۔ صدر گرامی، یہی علم کی وہ خشیت اول تھی کہ جس پر انسانی فلاح و فوز اور تعلیم و تربیت کی عمارت کھڑی کی گئی۔ یہی نور اولین کی وہ کرن تھی کہ جس کے باعث انسان کے قلوب اور اذہان روشن ہو گئے۔ یہی وہ صفت تھی کہ جس کے باعث انسان کو اشرف المخلوقات کے منصب پر فائز کیا گیا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، علم حاصل کرو، اس کے لیے تمہیں چین ہی کیوں نہ جانا پڑے۔ حقیقتاً علم ایک ایسی قوت ہے جو دنیا کی تمام تر قوتوں سے بڑھ کر ہے، اور قدرت کے سربستہ رازوں کا انکشاف علم ہی کی بدولت سے ہوا۔ علم ہی کی وجہ سے دنیا کی تمام وسعتیں آج کے انسان کے سامنے سمٹ گئی ہیں، دوریاں قربتوں میں بدل گئی ہیں، انسان ہوا پر قابو پا چکا ہے، فضا میں پرواز کر سکتا ہے۔ علم ہی کی بدولت وہ مظاہر قدرت جنہیں وہ پوچھتا تھا آج اس کی خاک راہ ہیں۔ آج کا انسان خلا کی وسعتوں پر حاوی ہے، چاند پر اپنی فتح کا جھنڈا گاڑ چکا ہے۔ علم صدر وقار، علم نے بزم جہاں میں کیا سے کیا رنگ بھر دیے، علم نے قطرے اٹھائے اور دریا کر دیے۔ صدر گرامی، یہ علم کا فیض ہے کہ انسان کا نام مرنے کے بعد بھی روشن رہتا ہے۔ ہمارے اور دیگر اقوام کے عظیم قائدین نے علم ہی کے ذریعے قوم کی سچی اور پرخلوص خدمت کی ہے۔ علم ہی کے ذریعے ایجادات اور انکشافات کا ایک لامنتنائی سلسلہ وجود میں آیا ہے، اور اس کا دوسرا کنارہ بعید از قیاس ہے۔ علم ہی کے ذریعے انسان خلا کو مسخر کر رہا ہے، پانی سے بجلی بنا رہا ہے۔ ابو علی سینا ہو یا الفارابی، سقراط ہو یا بقراط، علم ہی کے بدولت کمال عروج پر پہنچے ہیں۔ صدر وقار، ہم بھی انہی راہوں کے راہی ہیں، ہم علم کے شاہراہوں کے مسافر ہیں، ہم علم کی طلب میں نکلے ہیں اور اسی کی طلب میں اس مقابلے تک پہنچے ہیں۔ شکریہ۔ کیا بات ہے، 6 سیکنڈز ان کے باقی تھے اور انہوں نے اپنی تقریر ختم کر لی۔ لفظ و بیان کی باتیں، اور وہ بھی پروفیسر ڈاکٹر محمد احمد قادری اور رضوان زیدی صاحب کے سامنے۔ یہ مرحلہ آسان نہیں ہوتا۔ کوارٹر فائنل راؤنڈ ہے، سیمی فائنلسٹ کا فیصلہ ہونا ہے۔ کنٹیسٹنٹ سی ملائکہ قریشی، تاج تربیت اسکول۔ جی صدر علی وقار، علم ہی وہ امتیاز ہے جو باعث شرف انسانی ہے، یہی وہ افتخار ہے جو معراج ربانی ہے۔ علم ہی زندگی کے اصل وجود کا فہم دیتا ہے،
कायनात के इसरार से पर्दा हटाकर मकसद हयात से आगाह करता है। इल्म हासिल करने पर ज़माने को तहसीन की निगाहों से देखा गया है और बड़े बड़े दानाओं और दानिश्वरों ने इल्म हासिल करने पर जोर दिया है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इल्म हासिल करना मर्द और औरत दोनों पर फर्ज है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही भी इक़रा के नाम से नाजिल हुई और फिर मेरे नबी की दुआ, रब्बी ज़िदनी इल्मा, ऐ मेरे रब मेरे इल्म में इजाफा फरमा, इल्म की अहमियत को उजागर करती है। इल्म एक ऐसी ताकत है जिसका कोई मुकाबला नहीं कर सकता। इल्म एक ऐसी दौलत है जो खर्च करने पर भी कभी खत्म नहीं होती। इल्म एक ऐसा खजाना है जिसे चुराया नहीं जा सकता। इल्म हासिल करना चाहिए कि ये इल्म पैगंबरों की मीरास है। हजरत इंसान की अजमत का अंदाजा लगाइए कि वो किस तरह अपने इल्म के बलबूते पर चांद पर कमंद डाल रहा है, हवाओं के राज मुनकशिफ कर रहा है। इस इल्म की बदौलत इंसान हवा के दोष पे हुक्मरान, आसमान की वुसअतों का सुल्तान और तरक्की याफ्ता कौमों का तर्जुमान है। कुरान मजीद में है कि हमने तुम्हारे लिए जमीन में खजाने दफन कर दिए, तो हम उन खजानों तक तभी पहुंचेंगे जब सही मायनों में इल्म हासिल करेंगे। सही गलत, हक व बातिल, नेकी व बदी आपस में घुल मिल जाएं तो इंसान इल्म ही की बदौलत इनमें तमीज कर सकता है। इस इल्म की बदौलत वसीअरीज़ सहराओं को गुलजार बना सकते हैं, पहाड़ों से रास्ते निकाल सकते हैं, दरियाओं पर पुल बांध सकते हैं, आग से महफूज रह सकते हैं, समंदरों की सतह के नीचे सफर कर सकते हैं। इल्म ने खूने रगे जा दिया और ना मरा। इल्म ने जहर का पैमाना पिया और ना मरा। इल्म सुकरात की आवाज है ईसा का लहू। इल्म सैयारा गहवारा अंजाम नमू। इल्म बेटे की नई कब्र पे माँ के आंसू। इल्म अब्बास सलमदार के जख्मी बाजू। इल्म अब्बास सलमदार के जख्मी बाजू। शुक्रिया। क्या बात है, परवाज है दोनों की इसी एक फजा में, करगस का जहां और है, शाही का जहां और। हमारे साथ कंटेस्टेंट ए, कंटेस्टेंट बी और कंटेस्टेंट सी तीनों ने परफॉर्म कर लिया, अपनी अपनी तकरीर सुना दी। हम तीनों की मजमूई तौर पर राय भी हासिल करेंगे डॉक्टर साहब से, रिजवान भाई से, और फिर नतीजा। जी डॉक्टर साहब, तीनों तैयार थे क्वार्टर फाइनल के लिए, लेकिन बहुत प्यारे बच्चे हैं जी, और माशाल्लाह आपसे भी ज्यादा प्यारे हैं। बिल्कुल बेशक, मैं इसकी तारीफ करता हूँ। आपकी उम्र में आएंगे तो फिर इनसे जो छोटे होंगे वो और प्यारे होंगे। जाहिर सी बात है, अभी ये हाल है इनका। हमारी बच्चियां हैं, इनसे तो बड़ी मोहब्बत है, औलादों से, औलादों की तरह से, और ये भी बच्चा हमारा। जी। और मुझे इस बच्चे की एक बात की खुशी हुई कि जो मुझे बहुत खुशी हुई कि इन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इसमें गिरामी को, मोहम्मद को मेंशन किया, और बगैर इस खौफ के कि आप इस वक्त मुनसिफ आला है इसके अंदर। बिल्कुल सही कहा कि नहीं साहब, मोहम्मद अली जौहर या मोहम्मद अली है ना, ये कुछ क्या नाम है आपके? जी, मोहम्मद अली जौहर एकेडमी है, तो और वो लिखने वालों ने जौहर एकेडमी लिख दिया। ये अच्छी बात है बेटा, जिंदगी में याद रखो, हुजूर का नाम जहाँ भी आए बगैर खौफ के कहो, यही असल है। अच्छा, कुछ बातें हैं, जैसे हम ज़ोर बयां में बहुत कुछ कर जाते हैं, और उसमें नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज, सब कुछ ये उन्वानात हैं और ये फ़राइज़ हैं, और ये इक़रा में शामिल हैं। इक़रा का मतलब यही कि ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप लोगों को बताइए ना, नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज, तो ये कुछ चीज़ें कहलाती हैं मशमूलात। उनको रद्द करते हुए हम नहीं जाते, गुफ्तगू के अंदर शामिल करके जाते हैं। बिल्कुल सही, रद्द नहीं करते उसे। बिल्कुल सही, ठीक है, ये बड़ी अहम बात बता रहा हूँ, और ये अगर न समझ में आए तो बाद में मुझसे पूछ लीजिएगा आप। ठीक है। दूसरा, खशियत में और खिश्त में फ़र्क है। आप खिश्त कहना चाह रही थी, खिश्त अव्वल, और आपने उसको खशियत कहा, फ़र्क है। क़ुव्वतों और क़ुव्वतों में फ़र्क है। आप कहना चाहती थी क़ुव्वत और आपने कहा क़ुव्वत। असल में मैं इसलिए ज़रा सी वजाहत कर रहा हूँ कि कल कुछ हमारे लोग बैठे हुए थे, तो मुझे उन्होंने कहा कि आप सिर्फ ये कह देते हैं कुर्बतों और क़ुर्बतों में फ़र्क है, तो डॉक्टर साहब इसमें ज़रूर बता दिया करें सही क्या है, सही क्या है, तो वो सही इस्लाम हो जाना चाहिए। तो उन्होंने मुझसे कहा, तो इसलिए मैं कुर्बतों के बजाय क़ुर्बतों कहना चाहिए था, ठीक है। फ़िज़ा के बजाय फ़ज़ा कहना चाहिए था, कतरे की जगह वो कतरे की जगह कतरे कहना चाहिए था, सही। और इल्म ही के ज़रिए के बजाय बहुत तेज़ी के साथ ज़रिए कहना वाज़ेह करना चाहिए था आपको। किनारा नहीं, कनारा होना चाहिए इसमें। और सुकरात बुकरात ज़रूर कहिए, लेकिन सुकरात कह दें तो अच्छा है। और इसी तरीके से
مقابلہ ہوتا ہے، مقابلہ نہیں ہوتا. اور پھر شرف ہوتا ہے، اور شرف میں فرق ہے. شرف انسانیت یا شرف انسانیت، یہ تو بڑے واضح چیزیں ہیں. معنوں میں، یہ تو میں تیسری بار اصلاح کر رہا ہوں، شاید آپ پروگرام نہیں دیکھتے آپ لوگ. معنوں میں اور معنوں میں فرق ہے. تو ان معنوں میں کہا جاتا ہے، معنوں میں نہیں کہا جاتا. اللہ حاضر القیاس بہت سارے الفاظ ہیں، اس کے باوجود بھی بہت پیارے پیارے بچے ہیں آپ ہمارے، اور انشاءاللہ فیصلہ بہتر ہوگا انشاءاللہ. انشاءاللہ. محمد رضوان زیدی صاحب، ہاؤ واز دا یوزیج آف روسٹم، کیا کہیں گے آپ؟ بالکل یقیناً میں تو کیو ٹی وی کا یہ شکریہ ادا کروں کہ آپ نے مجھ پر یہ احسان کیا کہ سر کی صحبت میں مجھے حضور آپ نے بھی فرائض کے لیے آپ بھی احسان کرنے والوں میں شامل ہیں. روزانہ کی بنیاد پر نہ صرف بچوں کی اصلاح ہو رہی ہے بلکہ میں اپنی چیزیں سیکھ رہا ہوں سر سے، اور استادوں کے استاد ہیں سر. تو خیر، تو روسٹم اوور آل مقابلہ اچھا تھا، ٹف کمپٹیشن تھا. حمزہ کی گھنگرج جو ہے یقیناً آنے والے وقتوں میں اس کو جو ہے ایک بہت اچھا مقرر نظر آ رہا ہے شہر کراچی کا. لائبہ شہزاد بھی ایک اچھی مقرر ہیں، لیکن ایک دزبستہ گزارش ہے بیٹا آپ کے سکھانے والوں سے اور آپ کے اساتذہ کرام سے. دیکھیں سقم یا کمی سب میں ہوتی ہے، اور جب اس کا یعنی کہ ادراک ہو جائے تو پھر اس کی تصحیح کر لینی چاہیے. اگر میرا تلفظ غلط ہے اور مجھے کوئی تنبیہ کرے کہ یہ لفظ ایسے نہیں ایسے، تو مجھے بغیر کسی انا کا مظاہرہ کرتے اس کو تسلیم کر لینا چاہیے. ہم آج 20واں روز ہے، ہم روزانہ کی بنیاد پر شین قاف کی درست ادائی قاف کی درست ادائی کی ہم گردان یہاں باندھے بیٹھے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی نہیں ہو رہا. تو بہرحال زندگی ابھی آگے بڑھی ہے، اور اس کی وجہ سے صوتی حسن جب متاثر ہوتا ہے نا، تو پورا وہ تاثر، عمومی تاثر جو ہے مناسب نہیں رہتا. ملائکہ مجھے آج ذرا سا وہ ملائکہ قریشی نظر نہیں ہے، کیونکہ آپ کو تینوں ان بقیہ دیگر مقررین پر ایک تجربے کا بھی جو ہے وہ تجربہ بھی رکھتی ہیں، کیونکہ آپ کراچی سرکٹ کی ایک مرکزی روسٹم پر تقریر کرنے آتی ہیں. تو بہرحال لیکن عمومی طور پر ایک اچھی تقریر تھی، اور جو سر کی اور میری جو مشترکہ جو نمبر ہیں وہ، اور ہم تو یہاں ٹوٹل لکھ کے جاتے ہیں، کبھی کسی کو بعد میں ہمارے فیصلوں کی جانچ بھی کرنی ہے تو سب کے سامنے نمبر لکھے ہیں وہ دیکھ لیں. بالکل. تو آج جو مشترکہ اور متفقہ فیصلے کے مطابق حمزہ صدیقی کنٹیسٹنٹ اے دی سیکنڈ سیمی فائنلسٹ، اور سیمی فائنل راؤنڈ میں کوالیفائی کر گئے حمزہ صدیقی کو بہت مبارک ہو. مقابلہ ان کا بہت تگڑی مقرراؤں کے ساتھ تھا، لیکن اس بچے نے آج پوٹینشل اور امپروومنٹ کے ساتھ اس مقابلے کو جیت لیا. حمزہ بہت مبارک ہو بیٹا، آپ لوگ بھی دل جیتنے والوں جی ان کا بھی اللہ پاک ان کو بالکل. اور یہ جیتنے وننگ ایبلٹیز والے مقرر تھے سارے، کوئی ہلکا نہیں تھا ان میں، سبھی کی ماشاءاللہ اپنی اپنی طور، ان کو اپنے اپنے طور داد دینی چاہیے. بہرحال ایک سے بڑھ کر ایک میں آج ایک سے بڑھ کر ایک اسپیکر کو آپ نے سنا، لیکن کسی ایک ہی کو سیمی فائنل میں جانا تھا، اور وہ ہیں حمزہ صدیقی. میں پروفیسر ڈاکٹر محمد احمد قادری صاحب اور رضوان زیدی بھائی کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ان کی وجہ سے میری یہ مشکل ترین جو ظاہر ہے کڑی ہے، گھڑی ہے، مرحلہ ہے، اسے ان لوگوں نے آسان کر دیا، اور روزانہ کی بنیاد پہ آسانی کے ساتھ یاد، کیونکہ مجھ جیسا آدمی اگر اس منصب جو اس کا اہل ہی نہیں ہے اگر ہوتا تو میرے لیے بے حد مشکل ہوتا یہ فیصلہ کر پانا. لیکن آپ حضرات نے ماشاءاللہ ٹیکنیکل بنیادوں پہ آج کنٹیسٹنٹ اے کو سیمی فائنلسٹ قرار دیا. ناظرین اکرام، ایک وقفے کے بعد کوئز کمپٹیشن یعنی معلومات اور بتاتا چلوں، کراچی ٹیلنٹ اکیڈمی نے خصوصی تعاون کیا یہ ڈیبیٹ کمپٹیشن ہمارے ساتھ کروانے میں. کراچی ٹیلنٹ اکیڈمی کا بہت شکریہ. السلام علیکم.